घबराहट का शिकार भारतीय हुकूमत ने नई दिल्ली में तमाम कायम पाकिस्तानी हाई कमीशन के 50% अमले को वापस जाने का हुक्म दे दिया है। ज़राए के मुताबिक भारत ने इस्लामाबाद में अपने हाई कमीशन से भी 50% अमला वापस बुलवाने का फैसला कर लिया। इस फैसले पर अमल दरामद आइंदा 7 रोज में होगा। खबर शामिल करते हैं डेप्टी ब्यूरो चीफ पंजाब मलिक रेहान नवाज से। 3 न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक थाना शेख फासिल SHO जुबैर अनवर खान लोधी की दबंग कार्रवाई। मंशियात फरोश रंगे हाथों गिरफ्तार। मंशियात बरामद करके मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। ASP बुरेवाला अजीज अहमद और DPO विहाड़ी एहसानुल्लाह चौहान की SHO थाना शेख फासिल जुबैर अनवर लोधी और उनकी टीम को शाबाश। सियासी और समाजी लोगों ने SHO थाना शेख फासिल जुबैर अनवर लोधी और इंचार्ज चौकी निसार बोटा मोहम्मद खालिद ASI को खराजे तहसीन पेश किया और उन्हें खूब सराहा। खबर शामिल करते हैं हुजरा शाह मुकीम से। अपने नुमाइंदे डॉक्टर मोहम्मद रफीक के मुताबिक आग लग गई। हुजरा शाह मुकीम अनाड़ी रोड पर फर्नीचर की दुकान में आग लग गई। आग लगने से फर्नीचर की दुकान में मौजूद लाखों रुपए का सामान जलकर खाकस्तर हो गया। आग लगने की वजह ताहाल मालूम ना हो सकी। आग की शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि दाएं बाएं की दुकानों को भी इसने अपनी लपेट में ले लिया। आग बुझाने के लिए इंतज़ामिया की तरफ से फिलहाल कोई आदमी ना पहुंच सका। खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे खुर्रम शहजाद मलिक तहसील रिपोर्टर हरुनाबाद के मुताबिक तमाम निसाबी किताबों में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ खातिमुन नबीयीन लिखना लाजमी। करारदाद मंजूर कर ली गई। ईवान ने करारदाद इत्तिफाक़े राय से मंजूर कर ली है। इस मौका पर अब्दुल कादिर पटेल ने कहा है कि भुट्टो दौर में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान खातिमुन नबीयीन को ना मानने वालों कादियानी को गैर मुस्लिम करार दे चुका है। कादियानी को गैर मुस्लिम करार देने का अजीम फैसला शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किया था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि कादियानी को गैर मुस्लिम करार देकर अपनी मौत पर दस्तखत कर रहे हैं। कर्नल रफ़ी ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से लिखा है कि कादियानी कहते हैं कि मैं जेल में हूँ तो उनकी वजह से हूँ। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा कि मैं गुनाहगार आदमी हूँ, मगर उम्मीद है कादियानी को काफिर करार देने की वजह से बख्शा जाऊंगा। मोहम्मद आरिफ तरीन की रिपोर्ट के मुताबिक कॉन्टैक्ट दी डिसकॉन्टैक्टेड हरनाई यूथ के ज़ेरे तमाम ऑनलाइन क्लासेस 3G 4G इंटरनेट सर्विस और हुकूमत की जानिब से एजुकेशन सिटी नामंजूर करने के खिलाफ प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया गया, जिसकी सदारत कॉन्टैक्ट दी डिसकॉन्टैक्टेड के वाइस चेयरमैन नवीदुर रहमान, हरनाई यूथ के बिलाल नसीब, TSO डिग्री कॉलेज हरनाई के सेक्रेटरी शाह मोहम्मद ने शिरकत की। उन्होंने कहा कि ज़िला में 3G और 4G इंटरनेट तो दूर की बात, यहाँ तो नेटवर्क तक नहीं है। उसके साथ साथ अक्सर तलबा के पास लैपटॉप और स्मार्ट मोबाइल नहीं, ऐसे में ऑनलाइन क्लासेस बेसूदगी होंगी। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि तलबा के हकूक़ की फ़ीसों की मुआफ़ी, ऑनलाइन क्लासेस के खात्मे और तलीमी इदारों को SOPs के तहत खोला जाए। प्रोवाइड किया है उसमें जो है ना हमारे डिस्ट्रिक्ट और दूसरे डिस्ट्रिक्ट जो इस तरह पठान एरिया उसमें जो है ना बिल्कुल एजुकेशन सेंटर प्रोवाइड नहीं किए कि हमें महरूम किया जा रहा है। ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहाँ यूनिवर्सिटीज़ है और वहाँ भी एजुकेशन सेंटर प्रोवाइड किया। हमारे तो यहाँ कुछ भी ना BRC कॉलेज है, ना कैडेट कॉलेज है, ना कोई दूसरे तरह कॉलेज है कि हमारे सब एजुकेशन बहाल हो जाए। हम गवर्नमेंट से मुतालबा करते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस बंद किया जाए। कि पूरे बलूचिस्तान में इस वक्त और पूरे पाकिस्तान में ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ कर दिया गया है मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में, लेकिन बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर या जो दूसरे रूरल एरिया है वहाँ पे नेट नाम का कोई वो है ही नहीं।
جو رورل ایریا ہے وہاں پہ ٹوٹل نیٹ کا ایک ہی ٹاور لگا ہوا ہے، جس میں 3G کا نام تو ہے لیکن برائے نام ہے صرف وہ 4G کا تصور ہی پورے علاقے میں نہیں ہے، جس کی وجہ سے آن لائن کلاسز لینا طلباء کے لیے کافی مشکل ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مختلف یونیورسٹی فیس لے رہی ہے، جس کی وجہ سے طلباء کافی پریشان ہے اور بہت سے طلباء کو اپنے جو تعلیمی سرگرمیاں وہ چھوڑنی پڑ رہی ہے۔ ہم یہاں پر آئے پروٹیسٹ کرنے کے لیے آن لائن کلاسز کے خلاف۔ ہمیں 4G دیا جائے یا آن لائن کلاسز بند کیا جائے۔ اگر آن لائن کلاسز بند نہیں ہوتے تو ہمیں 4G پرووائڈ کیا جائے، کیونکہ یہاں پہ 4G 3G نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہم کلاسز نہیں لے پا رہے۔ ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ یہاں پہ 4G 3G پرووائڈ کیا جائے۔ جیسے کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان میں اکثر یونیورسٹیاں کھول دیا گیا ہے، اور ان یونیورسٹیوں اور باقی سارے ڈپارٹمنٹ باقی سارے کاروبار کو SOPs کے مطابق کھول دیا گیا ہے، اور ہم لوگوں کو جو ہم لوگ اسٹوڈنٹ ہے باشعور طبقہ ہے اس کو اس چیز سے محروم رکھا گیا ہے، کیونکہ ہم لوگ جو ہے وہ اس پر SOPs پر عمل کر سکتے ہیں۔ اس کے باوجود ہماری یونیورسٹیوں کو کھول دیا گیا ہے۔ ہم 9 کلو 10 کلومیٹر کے فاصلہ طے کر کے آتے ہیں آن لائن کلاسز لینے کے، اس کے باوجود ہمیں وہ سہولیات نہیں ہے۔ سنجاوی سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد یوسف ناصر کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر سنجاوی محمد احسن انوار منہاس نے اچانک شہر کا دورہ کیا۔ انہوں نے دکانداروں کے ماسک چیک کیے، SOPs پر عمل نہ کرنے والوں اور دکانداران کو جرمانے کیے۔ کہیں کو سخت ہدایات دی گئی ہیں، آئندہ ماسک کے ساتھ اور رش نہ بنائیں۔ انہوں نے دکانداروں کو کہا ہے کہ کورونا خطرناک وبا ہے، اس سے احتیاطی تدابیر اختیار کر کے ہی خود کو، اپنی فیملی اور شہریوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ SOPs پر عمل کریں گے تو ہی اس وبا کا مقابلہ کر سکتے ہیں، لاپرواہی سے مرض مزید پھیل سکتا ہے، لہٰذا دکانداران شہری SOPs پر عمل کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں اپنے نمائندے خرم شہزاد ملک۔ تحصیل رپورٹر کے مطابق تھانہ صدر ہرون آباد پولیس کی بروقت اور بڑی کارروائی، 2 عادی منشیات فروش گرفتار، قبضہ سے 2 کلو 585 گرام چرس برآمد۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ SHO انسپکٹر بشیر احمد نے کہا ہے کہ معاشرے کی حفاظت کی ذمہ داری ہم پر ہے۔ اس موقع پر DPO قدوس بیگ نے کہا کہ نشہ ایک لعنت ہے اور اس لعنت کے استعمال سے اپنی نوجوان نسل کو بچانا پولیس اور عوام کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ منشیات استعمال کرنے والوں سے زیادہ منشیات فروش ہمارے نشانے پر ہیں اور ایسے عناصر کا پیچھا کر کے انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ نوجوان نسل ہمارے ملک اور قوم کا قیمتی سرمایہ ہے۔ منشیات کی روک تھام کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے۔ بیورو رپورٹ چودھری مجاہد محمود کے مطابق دیپال پور اور گردونواح کے متعدد پیٹرول پمپ سے پیٹرول ناپید ہو گیا۔ پیٹرول پمپ مالکان نے پیٹرول کی خرید و فروخت بند کر دی۔ بلیک میں مہنگے داموں پیٹرول کی فروخت جاری ہے۔ دیپال پور اور گردونواح کے متعدد پیٹرول پمپ سے پیٹرول ناپید ہو گیا۔ شہر بھر کے پیٹرول پمپ مالکان نے پیٹرول کی خرید و فروخت بند کر دی۔ شہری شہر بھر کے پیٹرول پمپ کے چکر لگا رہے ہیں مگر پیٹرول دستیاب نہیں ہو رہا۔ کچھ پیٹرول پمپس پر صرف ہائی ایکٹین کی سیل جاری ہے جو کہ 139 روپے فی لیٹر کے حساب سے دیا جا رہا ہے۔ سستے پیٹرول کی بجائے شہری ہائی آکٹین مہنگا پیٹرول خریدنے پر مجبور ہو گئے۔ صاحب حیثیت تو مجبوری کے تحت مہنگا پیٹرول خرید لیتے ہیں جبکہ غریب شہری سستے پیٹرول کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تحصیل انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ انتظامیہ غریب عوام پر رحم کرے اور اس معاملے کا فوری نوٹس لے کر مہنگے داموں پیٹرول فروخت کرنے پیٹرول پمپ مالکان کے خلاف کارروائی کرے۔ سنجاوی سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد یوسف ناصر سے۔ صوبائی وزیر پبلک ہیلتھ حاجی نور محمد خان دومر نے
संजावी स्टेडियम का दौरा किया। उनके हमराह मलिक लाजौर खान दुम्मड़, चीफ म्यूनिसिपल ऑफिसर शमसुल्ला काकड़, बलोचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा हाजी खान मोहम्मद दुम्मड़, मलिक अफजल खान न्यासी भी थे। उन्होंने स्टेडियम पर जारी काम का मुआयना किया। इस मौका पर उन्होंने मुतल्लिका अफसरान और ठेकेदार से कहा है कि मटीरियल और काम में मजीद बेहतरी लाएं। जो काम हम चाहते हैं अवाम के लिए वही होना चाहिए। मैं मुकम्मल मुतमईन नहीं हूँ, इसमें मजीद बेहतरी लाई जाए क्योंकि ये स्टेडियम पूरे इलाके का स्टेडियम है। अवाम बिलखसूस स्पोर्ट्समैन खिलाड़ियों की गुज़श्ता 40 साल से ये ख्वाब था कि संजावी में कोई अच्छा सा ग्राउंड मिल जाए। अल्लाह के फजलो करम से अल्लाह ने हमें तौफीक दी। हमने ग्राउंड की बजाय आला मेयार का स्टेडियम लाया है और ये बन रहा है। उन्होंने कहा कि अफसरान ठेकेदारान सब सुन लें, मैं अपने हल्के की तरक्याती कामों में कोई कोताही नाकिस मटीरियल बर्दाश्त नहीं करूँगा। जहाँ नाकिस काम मटीरियल नजर आया मैं काम को रोक दूंगा। उन्होंने कहा कि सूबाई मिनिस्टर हाजी नूर मोहम्मद खान दुम्मड़ ने कहा कि इंशाअल्लाह जल्द हल्के में तरक्याती कामों का जाल ज़मीन पर मुकम्मल अवाम को नजर आएगा। पाक अफगान शाहरा को लगड़ाई इत्तेहाद अंजुमन ताजरान बलोचिस्तान, जमीयत उलमा इस्लाम, नजरियाती और दीगर सियासी मजहबी पार्टीज ने एहतजाज बंद किया है। उनका मुतालबा है कि पाक अफगान सरहद को पूरी तौर पर दो तरफा आमदोरफ्त के लिए खोल दिया जाए। दूसरी तरफ एहतजाजी कैंप में हज़ारों की तादाद में मुजाहिरीन मौजूद हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं चमन से हमारे नुमाइंदे हबीबुल्ला बशर से। जी जी बिल्कुल, चमन में अफगानिस्तान के साथ पाक अफगान बॉर्डर पर बेदोस्ती कोरोना वायरस के फैलाव के खतरे के पेश नज़र गुज़श्ता 3 माह से रवायती तिजारती सरगर्मियों के लिए बंद है, जिसके बाद ज़िला किला अब्दुल्ला चमन के तकरीबन 1 लाख अफराद मुसलसल बेरोजगार रहे। इससे कबल बड़ी तादाद में चमन की शहरी अफगानिस्तान के सरहदी इलाके वेस्ट बॉर्डर जाते रहे और वहाँ से सुबह 8 बजे से शाम 4 बजे तक कारोबार करते रहे और शाम को बॉर्डर के बंदिश से कबल वापस अपने घरों को आ जाते। इसी तरह IGHC और सदरन कमांड की जानिब से चमन की आवाम के लिए रवायती तिजारत के सिलसिले में रोज़ाना 2 से 3 घंटों के लिए मखसूस तिजारती वक्त फराहम किया गया था, जिन्हें लगड़ी पैकेज का नाम दिया गया था। इस 2 से 3 घंटों के दौरान 10 से 20 हज़ार लोग, जिनमें बच्चे, बुजुर्ग, हत्ता के ख़वातीन भी रवायती सरहदी तिजारत से मुंसलिक रहते और रोज़ाना 500 से 800 रुपये कमा लेते, जिनमें एक सर्वे के मुताबिक चमन के 20,000 ख़ानदान का रोज़ाना गुजर बसर मुमकिन रहा था। कोरोना वायरस के फैलाव के खतरे के पेश नज़र जब से बाबेदोस्ती को रिवायती तिजारत के लिए बंद किया गया, तब से ऐसे हज़ारों ख़ानदान जो कि नान शबीने के मोहताज बन चुके हैं। इनमें अक्सर लोगों की रोज़ाना गुजर बसर का दारोमदार इन सरहदी रवायती तिजारत से मुंसलिक रहा। जबकि रवायती लगड़ी पैकेज का कारोबार बंद हुआ, तब से चमन में जराइम, चोरी, डकैती और हर्जानी के वाक़यात में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। शहर में ऐसे वाक़यात भी हुए हैं कि नामालूम चोर या डकैत ने शहरी को लूटा और लूटने के बाद शहरी से लिए गए रकम में से 5 से 10 हज़ार चोर डकैत अपने पास रखते और बाकी रकम शहरी को वापस भी किया जाता और इसी दौरान मुलज़म की जानिब से बताया जाता कि इनके पास घर में खुश रोटी के लिए पैसे नहीं थे, इसलिए बंदूक की नोक पर तरीका अपनाया। तो इसलिए आज लगड़ी प्याज और ताजर बिरादरी में चमन स्पिन बोतल में इशारों को हर किस्म की आमदरफ्त के लिए पूरी तौर बंद किया गया है। इनका मुतालबा है कि पाक अफगान सरहद को पूरी तौर खोल दिया जाए। जी खबर शामिल करते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ पंजाब मलिक रेहान नवाज 18 न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक आरिफवाला में बेगुनाह शहरी को मंशियात फरोशी के झूठे मुकदमे में मुलविस करने के खिलाफ शहरियों का अहाता कचहरी में एहतजाज। तफसीलात के मुताबिक आरिफवाला के थाना सिटी आरिफवाला में तैनात असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर रमज़ान शाह ने गुज़श्ता रोज़ टिक्का कॉलोनी में महबूबा को मुलाकात के लिए जाने वाले शहरी को हिरासत में लेकर एक रोज़ गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा। कल फर्जी कहानी बनाकर गुलशन इकबाल कॉलोनी का इस्तिगासा तहरीर करके मंशियात फरोश का झूठा मुकदमा दर्ज कर दिया। महल्ला मुजफ्फराबाद के रिहायशियों ने अहाता कचहरी में हसूल इंसाफ के लिए एहतजाजी प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिस पर मुख्तलिफ नारे दर्ज थे। उन्होंने कहा कि वाक़े की जुडिशल इंक्वायरी के लिए जुडिशल कमीशन कायम किया जाए और मजलूम खानदान को इंसाफ फराहम किया जाए। शहरी और इसके अहल खाना के खिलाफ किसी किस्म की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
उन्होंने कहा कि मुकदमा दर्ज नहीं है, दर्जी की दुकान पर बतौर कारीगर काम करता है। एहतजाज करते हुए अहले इलाका की मीडिया से गुफ्तगू। खबर शामिल करते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ पंजाब 18 न्यूज़ मलिक रेहान नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक इलाका थाना लुड्डन खातून इंसाफ की हसूल के लिए ठोकरें खाने पर मजबूर हो गई। मुतासिरा खातून की वज़ीर आला पंजाब, IG पंजाब, RPO मुल्तान और DPO बिहाड़ी से इंसाफ की फराहमी का मुतालिबा। तफसीलात के मुताबिक नवाही गांव 92 KB के रिहायशी मोहम्मद बख्श लंगड़ियाल ने थाना लुड्डन पुलिस को दरख्वास्त में बयान किया है कि मेरी बीवी शुबाना बीबी 7 जून को घर में अकेली थी कि 12 बजे दिन मुलजिम राजा शिराज ज़बरदस्ती घर में दाखिल हो गया। मेरी बीवी को ज़बरदस्ती ज़्यादती का निशाना बना डाला, जबकि मुलजिम का साथी घर के बाहर खड़ा पहरा देता रहा। मुतासिरा खातून शुबाना बीबी और इसके शौहर महमूद बख्श लंगड़ियाल ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा है कि थाना लुड्डन का SHO ज़्यादती के मुलजिमान से साज़बाज हो गया। हम जब थाना जाते हैं तो हमारी सुनवाई नहीं होती और हम पर मुलजिमान से सुलह के लिए दबाव डालने लगा। मुतासिरा खातून शुबाना बीबी और उसके शौहर महमूद बख्श लंगड़ियाल ने वज़ीर आला पंजाब, IG पंजाब, RPO मुल्तान और DPO बिहाड़ी से इंसाफ की फराहमी का मुतालिबा किया है। बताया गया है कि राजा शिराज इतना बाअसर है कि SHO थाना लुड्डन पुलिस नफरी के हमरा जब इसी मुकदमे में मुलजिमान को गिरफ्तार करने गया तो मुलजिम और उसके साथियों ने पुलिस पार्टी को यरगमाल बना लिया था और मुलजिम फरार हो गया था। निके निके साडे बच्चे ने ते अगर हुणे ना कोई साडा नहीं करदे पई ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਤੁਸੀਂ SH ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਰ ਲਓ। ਅਸੀਂ ਸੁਲ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਰੋ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਡੱਕ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਡੱਕ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਆ, ਅਗਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਖੁਸ਼ੀ ਦੋ ਜੀਣ ਕਰ ਲੈਣੀ, ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਟੇ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸਾਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਬੜੇ ਤਗੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ। SH ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਮਿਲ ਗਿਆ ਵੀ। खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे खुरम शहजाद मलिक। तहसील रिपोर्टर हरुनाबाद के मुताबिक पसमानदा इलाकों में SOPs के तहत ऑनलाइन क्लासेस के लिए सहूलती मराकज़ कायम किए जाएँ। कोरोना क्राइसिस की वजह से तलबा और असातिज़ा के लिए मुनासिब तलीमी पैकेज का ऐलान किया जाए। जमीयत तलबा इस्लाम के सूबाई अहदेदारों का अवामी प्रेस क्लब में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। यूनिवर्सिटीज़ में ट्यूशन फ़ीस के अलावा तमाम फ़ंड्स मुआफ़ किए जाएँ और ट्यूशन फ़ीस में 50% कमी की जाए। स्कूल के सिलेबस में नामोसे रिसालत और ख़त्म नबूवत के उन्वानात पर बाकायदा मज़ामीन शामिल किए जाएँ। बहावुद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में LLB एनुअल सिस्टम 2019 पार्ट 3 का पेपर इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टेटस आउट ऑफ कोर्स था, जिस पर तलबा ने वाइस चांसलर को दरख्वास्त भी दी, लेकिन इस पेपर में 85% तलबा को फेल किया गया। लिहाजा उनको कम से कम नंबर्स देकर पास किया जाए। स्कूल ऑनलाइन क्लासेस के साथ साथ ये जो एडमिशन इम्तिहान एग्ज़ाम के हवाले से हुकूमत ये कोशिश कर रही है, तो एक तो कोर्स जो है वो कंप्लीट नहीं है, तो किस अंदाज में कोर्स कंप्लीट नहीं है और ऑनलाइन क्लासेस का वो पूरा अंदाज़ जो है वो अभी तक तलबा ने वो किया नहीं है, तो किस अंदाज में वो कह रहे हैं कि हम इनका इम्तिहान लेंगे। अगर वो लेना चाहते हैं तो हुकूमत इस चीज़ को ज़रूरी बनाए, लाजिम बनाए कि बच्चों का जो कोर्स है वो कंप्लीट हो जाए। उसके बाद जो सबसे बड़ा हुकूमत से मुतालबा ये है तालीमी हवाले से, ये तो वो चीज़ें थी जो अभी मारूजी हालात में हमें पेश आई है कोरोना वायरस की वजह से, लेकिन सबसे बड़ा मसला जो है वो तालीमी बजट का मसला है। पाकिस्तान के अंदर तालीमी जो बजट है वो बिल्कुल कम है, तो जब बजट ही कम है तो स्कूल और कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सहूलियात कैसे मुहैया होगी? तो ज़ाहिर है वो स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटी चलाने के लिए फिर इसी चीज़ का बोझ जो है वो तलबा पर डाला जाता है। तो हमारा ये मुतालबा है कि हुकूमत पाकिस्तान अपनी GDP का 4% जो है वो इस तालीमी बजट के लिए मुख्तस करे, तालीम के लिए मुख्तस करे। जब हमारी बजट का 4% हिस्सा ये मुख्तस होगा तो इंशाअल्लाह अज़ीम ये जो तमाम तर सहूलियात हैं ये निचली सतह तक भी आएंगी और वालिदैन पर
जो वालिदैन 15,000 10,000 जो उनका मंथली इनकम है उनके ऊपर बोझ कम पड़ेगा। खबर शामिल करते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद यूसुफ नासिर से। चीफ म्यूनिसिपल ऑफिसर शमसुल्ला काकड़ वादे के पक्के निकले। शहर में बावले आवारा कुत्तों के बच्चों को काटने के बाद 18 न्यूज़ ने चीफ म्यूनिसिपल ऑफिसर शमसुल्ला काकड़ से कहा कि शहर में बावले आवारा कुत्तों ने आवाम का जीना हराम किया हुआ है। शहरी खासकर वालिदैन बेहद परेशान हैं। बावले आवारा कुत्तों की वजह से बच्चों को घरों से बाहर निकलने नहीं दे रहे, जिस पर चीफ म्यूनिसिपल कमेटी ऑफिसर शमसुल्ला काकड़ ने 18 न्यूज़ को इंटरव्यू में वादा किया कि आज से ही कुत्ता मार मुहिम शुरू होगी। वादे पर अमल करते हुए चीफ ऑफिसर शमसुल्ला काकड़ ने म्यूनिसिपल कमेटी के अमले को फौरी तौर पर शहर में और गिरदोनवाह के महल्ले गलियों कुत्ता मार मुहिम शुरू किया। मुहिम शुरू करने के बाद अमले ने शहर और गिरदोनवाह में कहीं आवारा कुत्ते और बावले कुत्ते तलब कर दिए। अवामी हलकों ने बावले कुत्तों के खिलाफ फौरी मुहिम शुरू करने और बावले कुत्तों को तलब करने पर चीफ ऑफिसर शमसुल्ला काकड़ को खराजे तहसीन पेश किया है। चीफ म्यूनिसिपल कमेटी ऑफिसर शमसुल्ला काकड़ ने कहा कि बावले आवारा कुत्तों के खिलाफ मुहिम शुरू करेंगे। बावले कुत्ते तलब कर दिए गए हैं, मजीद भी जारी रहेगा। अवाम को जहां भी बावले कुत्ते नजर आएं तो म्यूनिसिपल कमेटी के अमले को इत्तला दें, वो वहां पर पहुंचकर बावले आवारा कुत्तों को तलब कर देंगे। खबर शामिल करते हैं डेप्टी ब्यूरो चीफ पंजाब मलिक रेहान नवाज। 18 न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक बिहारडी एफका ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन की जानिब से हुकूमती बेहिसी और मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा न करने पर दफातर को ताला लगाकर हड़ताल कर दी। मुतालिबात के लिए एहतजाजी रैली भी निकाली जा रही है। तफसीलात के मुताबिक बिहाड़ी डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर एफका ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन की जानिब से हुकूमत की बेहिसी और मुलाजमीन से सौतेली माँ जैसा सलूक करने के खिलाफ तालाबंदी करके एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। सीनियर नायब सदर राना इसरार ने कहा है कि महंगाई के तनासब के मुताबिक हमारी तनख्वाहों में फौरी इजाफा किया जाए। जब तक हुकूमत हमारे मुतालिबात पूरे नहीं करेगी, दफातर की तालाबंदी जारी रहेगी। दक्की मोहम्मद अली जरकून के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में THO डॉक्टर अब्दुल हलीम नासिर, TSM PPHI मोहिबुल्ला काकड़, MS डॉक्टर जौहर खान शादफजोई और BRSP अताउल्ला काकड़ अमले को कोरोना के हवाले से एक रोज़ा ट्रेनिंग दी, जिसमें BRSP और तिब्बी अमले के एहलकारों ने शिरकत की। पॉजिटिव और मुश्तबा मरीजों के बारे में ज़िला इंतज़ामिया को आगाह करके फौरी करंटीना कायम किया जाए। PPHI महकमा सेहत के शाना बशाना काम कर रही है। PPHI अवाम को तिब्बी सहूलियात की फ्राहमी के लिए कोशां हैं। TSM PPHI मोहबिला काकड़ ने कहा है कि कोरोना एक ख़तरनाक वबाई मर्ज है, अवाम एहतियाती तदाबीर ज़रूर इख्तियार करें। ज़ियारत शहर से खबर शामिल करते हैं। ज़ियारत में हमारे रिपोर्टर के मुताबिक ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ ज़ियारत के सैकड़ों तलबा मैदान में निकल आए। ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ शहर में रैली निकाली गई। ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ नारों से गूंज उठा। इस मौका पर अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा मलिक हबीबुल्ला काकड़, समाजी और कबायली रहनुमा महमूद तरीन, तलबा के कारकुनों वली मोहम्मद सारंगजई, मुर्तज़ा खान काकड़, गयासुद्दीन काकड़ और दीगर ने खिताब किया। उन्होंने हुकूमत से फौरी तलीमी इदारे खोलने का मुतालिबा किया है। उनकी तकरीर का कुछ खुलासा सुने 18 न्यूज़ पर। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाहत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की हिमामत का। दाव मुर्तज़ा खान चिता सुतरमुख इखबल वैना वकला लदे बाद दावत वर्कौम व मलक हबीबुल्ला साहब था चिदे रासी दखल जरूर खैलात एसार मलक हबीबुल्ला हुक्मरानान هغه د صوبې دي، هغه د مرکز دي، هغه دونې نا خبره دي د خپل ملک د حالاتو څخه، د مختلفو صوبو د مختلفو حالاتو څخه چې دوی چې کوم آنلاین
د ایجوکیشن اعلان کړی دی دوی یا خو نه دي خبر چې د بلوچستان په ډېرو کمو شهرو کې بلکې که زه دا درته وایم چې د پټې په ستا روډ کې زه په یو هوټل کې اوسم چې ورځم نو هلته هم سیګنل کار نه کوي سم نو بیا چیرې زیارت سنځاوي یا نسکا یا هرنایي یا دوبۍ یا فلانا نو هلته خو د دې شي سوالونه پیدا کوي چې هلته دا نیټ کار وکړي نو دغه کوم چې دوی اقتدامات کوي یا اراده ده زه دا وایم چې یا خو د دوی بالکل ناخبري ده یا د دوی بدنیتي ده چونکې ملګري درته وویل په ځینې ښارو کې زموږ د ملک لکه لاهور اسلام آباد کراچي یا د پنجاب نور داسې غټو ښارو کې هلته خو دا فیسلیټي شته لیکن دلته چونکې دا شی نشته موږ د حکومت څخه دا مطالبه کوو نو خبره کومه ده درته کوم له ځانه شاید ته هغه خوښه شي که نه خوښه شي زما سر په دې نه خلاصه شي چې د ښارو سکولان خو باید چې بند شي د کراچي که بند که لاهور که بند که د پټې له عام زه به نه وایم لیکن دا د کلو سکولان ولې باندې دا کم آبادي علاقو سکولان څه له باندې وایي خو د ماسټر ته راسي پر لس فوټه د لرې کښېني کرسي ته ولګوي دا نور طالب علمان چې دغه د پر لس فوټه باندې جلا کښېنوي سبق ته ورته وایي نو دا خو ټایم ولې ضایع کوي د کومه دا د آنلاین خبره چې ده دا خو بالکل ناجایزه ده بالکل ناروا ده د دې موږ غندنه کوو دا امتیازي سلوک دی په دې ملک کې مخکې موږ د ډېرو زموږ سره زیادتۍ روانې دي اوس په هغه باندې په تفصیل خو دغه نشته ماته چې زه پر دې باندې وګورم ولې په هغه کې بیا سیاست راګډېږي موږ د دې آنلاین ایجوکیشن مخالفت کوو یا خو د ټوټل ملک کې په ټوټل بلوچستان کې هر ځای د داسې فیسلیټیز سټوډنټ له ورسوي چې هغه د دې قابل شي آنلاین سبق ووایي او بیا اهداف په مخ خل کړي چې دا باقاعده یو ټریننګ هم غواړي موږ په دې شي هم معلومه یو نو دا کومه طریقه چې دا غلطه ده ناجایزه ده نه خبره ده چې یا خو د دې خلکو له دا فیسلیټیز د بجلی وي د نیټ وي هر څه وي هغه د ورسوي که نه وي نو دا شی د ختم کړي په ګڼ ملک کې دا خلکو ته اجازت ورکړي چې هغه یا تعلیم وکړي سلسله جاری کړي خصوصا دا زما ذاتي و دغه ده چې په دا کلو کې په کمو آبادي علاقو کې چې دي دا اجازه ده ورکړي سکولان خلاص دي د ایچ ای سی خلاف ایچ ای سی کومه ناروا فیصله کړې ده د آنلاین کلاسز په حواله دا چونکې د بلوچستان چې د زموږ کومه صوبه ده دا له موږ سره هیڅ مطابقت نه لري دا دلته د ګراوند ریالټي سره هیڅ تعلق نه لري دلته بجلی نشته تاسو ته معلومه ده چې په 24 غنټې کې 3 غنټې 2 غنټې ولټیج کم دلته هیڅ بجلی نشته که نیټورک یي خو بجلی نشته نو بیا به د الکان دا سټوډنټ په سبق څنګه وایي بله خبره دا ده چې دا صرف دوی پیسې پورته کوي د آنلاین کلاسز په معنا باندې دوی پیسې وړي ډاکه یې اچولې ده ایچ ایس سی چې دی کوم هایر ایجوکیشن کمیشن چې دی هر وخت دوی ناروا فیصلې کړي دي په اسلام آباد کې دوی ناست دي زیارت یا مڼه دا علاقونه دوی وګوري چې په چوکیر کوم صورتحال دی دوی دا فیصله وکړه نو دا فیصله موږ لپاره نامنظوره ده ډېر خلک به دا وایي چې دا سټوډنټ یا مختلف تنظیمان چې راوتلي دي دا ټول سټوډنټ راوتلي دي دا د سټوډنټ فیصله کړې ده چې په کوم بار یونیورسټیانو کې سبق وایي په پټه یونیورسټۍ کې په بریټنز کې هغو دا فیصله کړې ده چې موږ دا نه منو دا فیصله نو موږ بحیثیت یې ولس د دوی ملګري یو په کار د ګردې پارټیانې ملګري سي چې دویم احتجاج بیا اعلانېږي معنا په سوونو ملګري خلک راوځي سټوډنټ راسي د هر کلي زه راسي خلک راسي موږ خپل احتجاج ریکارډ کړو او ایچ اس سی دغه ځای له مجبوره کړو چې دوی دا ناروا فیصله واخلي بله خبره په آنلاین کلاسز د میډیکل او انجینرینګ ټول کلاسونه چې دي دا پریکټیکل کېږي دا آنلاین دی څنګه کوي نو دا هېڅ تعلق نه لري چونکې د هغو ګردې له لیبارټریانو کې کارونه دي نو موږ له ګورمنټ څخه د وفاقي حکومت څخه ایچ اس سی څخه د صوبایي حکومت څخه اپیل کوو چې پوري طور دي زموږ په علاقو کې 4G 3G بحال کړي او ټوټل طالب علمانو چې کوم لیپټاپ سکیم و دا دې برته بحال کړي ټوټل طالب علمانو د لیپټاپ ورکړي او دا فیصله دې تر هغه رکاب کړي چې تر څو د سټوډنټو تنظیمانو له دوی سره یو جوړ جاړی نه یې کړی یو فیصله نه یې شوې نو دا فیصله تر هغه باندې رکاب کړي ډېره مهرباني لوی سینیره جونیره سټوډنټ دا زیارت د مسایل دپاره دا شوق راوتلی دی دا تیناري ولګي دي د اواز پورته کړی دی لیکن
دا څو چې راغلي دي کور یې ودان دا هم ډېر دي یو ضرورت یې نشته مطلب یو په دغه کې د مایوسي خبره نشته لیکن پکار دا و چې دا نن په چوکیار یو موږ ته ګوري دا یو ولیار دی صرف تر کتنګه پورې پکار دا و چې دا د زیارت د سلوند سره ملګري وای د دا بلوچستان د سلوند سره ملګري وای نو به ډېر خوند کړی وای ورونو دوستانو د دا احتجاجي مظاهرې اصل مقصد دا دی چې دا بلوچستان سلوند چې کوم بار صوبو کې سبق وي یا په خپلو صوبه کې سبق وي د بلوچستان حالات تاسو ته معلوم دي د زیارت حالات تاسو ته معلوم دی چې په داګر زیارت کې د زیارت د مین ښار علاوه په ګر زیارت کې موبایل سیګنل هم نشته یو ځای یو کلي څو کې به صرف موبایل سیګنل انټرنیټ سہولیات کسر شته لیکن د کرونا وایرس په سبب چونکې تعلیمي سلسله ودرېده نو ایچ ایس سی دا اعلان وکړ چې آنلاین کلاسز به کوي اوس ایچ ایس سی یو داسې اداره ده چې د دغه معیار به ډېر مطلب یو ډېر سټنډرډ اداره وه لیکن د دې فیصله انتهایی غیر معیاري یا خو ایچ ایس سی په دا خبره نه ده یا خو دونې غیر معیاري ده چې دی په دا مجلس کې خبر نه دی چې سم نیم بلوچستان کې نه سیګنل شته نه انټرنیټ بیا هم ته د طالبي دغه دا پروسس دی چې ته آنلاین کلاسز اجرا کوې او که ته په دغه خبره ده دا ایچ ایس سی اداره چې دا ته نیټ سیګنل نشته بیا ښه نه بلکل دا ناروا سلوک ته یو بالاده سپیکر باندې کوې له موږ سره په یو مخصوص پروپیګنډا مخصوص ایجنډې کې ته له موږ سره دا ظلم کوې پکار دا وي چې ایچ ایس سی ته چې دا تمام اصولو ته کتلي وای او د علاقو ته کتلي وای مسایل ته کتلي وای بیا د آنلاین کلاسز اجرا کوي موږ د تعلیم خلاف نه یو آنلاین کلاسز د اوس په دغه کې یو موږ ته دغه نشته لیکن سہولیات بجلی نشته انټرنیټ نشته سیګنل نشته نو موږ په څه شو نه لیپټاپونه ښه لري نه موبایلان ښه لري او فیسا نغه ته راغلي هر هلک 35,000 پر سمستر فیس دی دا